किताब जो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब यस्सिर, मन में भले दोहरा गंजा बेटा या अल्फाज से दोहरा गंजा। दुआ है रब यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। रब यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नूर इस्लाम, इस्लामियात बराए जमात चारम। हाँ बेटा, અહીં अल्हम्दुलिल्लाह चौथी जमात में काजे दीनियत जी चौथी जमात में पुगायो अल्हम्दुलिल्लाह। चार बराबर। अने पंहिंजे नूर इस्लाम इनजे पुठिया जेको उस्ताद लाइ करे ने अने पंहिंजे बच्चे के किताब पढ़ाए थी मौज दर्जे ज़ैल उमुर पेश नज़र रखें। ई इंशाअल्लाह तबारक व तआला पढ़ी गिनजा। अने इनजे पुठिया फ़हरिस्त है। हाँ, फ़हरिस्त नंबर 1 वटा करे अने 13 સુધી ई खाली ज़िक्र करे वेझो। पहले नंबर में हूंदो इंशाअल्लाह ताला कुरान मजीद। पोइ इनमें पाइन किताब जे अंदर पढ़बोसीं हदीस पाक, हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नंबर 3 में नुज़ूल वही अने सिलसिला तबलीग। पोइ चौथे में ईमानियात, 5वें में हुकूकुल्लाह, 6ठे में रोज़ा सौम, 7वें में आदाब ज़िंदगी, 8वें में खिदमत खल्क, अने 9वें में वतन से मोहब्बत, अने 10वें में सफाई की ज़रूरत व अहमियत, अने 11वें में पानी की अहमियत, अने 12वें में पढ़बो अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम, अने 13वें में पढ़बो सहाबा कराम रदियल्लाहु अन्हुम। हाँ इंशाअल्लाह ताला। अने इनजे पुठिया आहे सबक नंबर 1, लेसन नंबर 1। हाँ, कुरान मजीद, कुरान मजीद जुज़्व अलिफ नाज़िरा हासिलात तालीम। इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा व तालिबात इस काबिल हो जाएं कि वो जी देखो इसमें तुलबा व तालिबात दोनों का आ गया, पहले नहीं आता था। हाँ, कुरान मजीद के पारा नंबर 9 ता 18 की तजवीद के साथ तिलावत कर सकें। हाँ, इनमें कुछ चेता जो कुरान मजीद जो पारो नंबर 9 है उन वटा करे अने अहिड़ो सूदी तजवीद जे साथ तिलावत करे सघे हिकिड़ो। पोइ दौरान तिलावत मखारिज व उमूर अवकात का ख्याल रख सकें। तिलावत जे दौरान मखारिज कोरो इंजा अने उमूर अवकात अवकाफ है, वक्फ जी जमा है अवकाफ। रुमूज़ अवकाफ यानी वक्फ है इनजा जो को किन मकाम मथे उबियाजे किन मकाम मथे न उबियाजे इन जो ख्याल रखी सके। हाँ, पोइ अमली सरगर्मियाँ करो एक्टिविटीज़। इनमें चेता जो तुलबा की किरात की दुरुस्तगी के लिए उनको किसी मारूफ कारी की आवाज़ में तिलावत सुनाए। हाँ, पंहिंजो जेको इरफानुल कुरान पंहिंजे ऐप है जेको ई मिणी के ख्याल हूंदो तंहिं छा मुख्तसर जे समय ज़िक्र करियां। अल्लाह तबारक व ताला नेमत अता फरमाए। ए अल्लाह के नेकी दे ते समझी गिनजा। ई पंहिंजे मिनाजुल कुरान जो जेको ऐप है इरफानुल कुरान जो, हाँ यही जो ऐप है न गिनो ए इरफानुल कुरान। हाँ, इनमें पाके पहलो पारो है काजे सूर फातिहा है। हाँ, सूर्य फातिहा पढ़ी सूर्य बकरा है। हाँ, तो ये सूर्य बकरा खोलियासीं बराबर। हाँ, इनमें पाके अल्लाह की निकी दे तो तिलावत पाके सुननी है या पढ़नी है तो पढ़े जो पढ़े तर्जुमो पढ़े जिकी पढ़ाए इन चौ इनमें मरे बराबर। मथे जो को सेटिंग जो लफ्ज़ यानी कुर्चो आज सेटिंग जो जेको आहे इन मथे क्लिक कराजे तो अगर पाण के करियो सेटिंग जो क्लिक ये पाके पुछा करे जाके केॾा वञी जो है पूरो ॻाल्हि को रखी गए। हाँ, ये जो प्ले आई हुआ है इनसे पाके ऑडियो बताईंदो, ऑडियो सुने में पण अचींदो ॾिसे में पण अचींदो अने कंहिंजो आवाज़ आके सुनो से पण हेॾे औठो रहे। हाँ, अने जे बड़ी शेयर पण करे सघूं अने कॉपी पण पाण करे सघूं अने नोट पण हेॾा करे सघूं बराबर। इन जे बारे में इन जे अलावा पंहिंजे अल्लाह के नेकी ॾे त पोइ इन जो उहो पंहिंजे अगरि पासे किन कारी जो रखिणो आहे किन आवाज़ जो रखिणो आहे पाण मारे करे सघूं था।
पर ये जेको ऑनलाइन ग़ालिबन चालू आहे न त्याला खोले नथो ही। हाँ ये समझी विया हूंदा इंशाअल्लाह ताला, न समझो तो पुछा करे गिंजा बराबर। अने इनजे पुठिया हाँ हाँ हीरो नेट बराबर। कुरान मजीद तर्जुमे के साथ अपने मनपसंद कारी सूरतों और आयात का इंतखाब करके बराह रास्त सुने। कुरान मजीद पढ़ने से पहले वजू करना चाहिए। हाँ इनमें वजू जे बारे में चवनि था अने इनमें पांखे जेको अॻियां ॾिनो हुयो ज सिपारो पहले सिपारे वटा करे अने 9 सूदी अने 9 वटा करे अने हाणे एजा अहिड़ो सूदी जो पांखे पंहिंजे तजवीज़ जे साथ सुणी जो आहे, सुणी करे न पोइ पंहिंजी रीते तिलावत पण करे जी आहे बराबर। अने पोइ हेॾा अॻियां और चवनि था जो नोट बराए तुलबा व असातिज़ा इन जे अंदरि तालिब इल्म लाइ करे ने अने उस्ताद लाइ करे ने यकसां क़ौमी निसाब बराए इस्लामियात लाज़मी 2020 जे मुताबिक कुरान मजीद जे पारो नंबर 9 ता 18 को तजवीद के साथ बतौर नाजरा पढ़ना लाजिम है। एॾा बतौर इन जे अंदरि अगरि चौथी जमात में पाण पढ़िया आहियूं त अजो पाण 9 में सिपारे में पुॻा हुओ 9 में वटा करे पांखे मुकमल किताब करे गिनो त 18 સુધી सुनी पण गिने जो पढ़े जो पण तर्जुमे जे साथ पण वग़ैरह वग़ैरह ई वस्तु पूरी करे जी पांखे। हाँ समझ में ना अचे चओ जा त अहिड़ो। इन जे पुठियां कोरो आहे जुज़्व बा हिफ्ज़ है, जुज़्व बा हिफ्ज़ यानी हिफ्ज़ मोर समझो था जी पांखे मौत याद करे जो हासिलात तालीम। इस सबक को पढ़ने के बाद तुलबा व तालिबात इस काबिल हो जाएं कि वो सूरतुल माऊन, सूरतुल काफिरून, सूरतुल लहब, सूरतुल दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ हिफ्ज़ कर सकें। एतिरियूं चौथी जमात में आयो त एतिरियूं त कम से कम ओछे में ओछो वधारे वांदो न ओछे में ओछो ई 4 सूरतूं ई जेको सूरे माऊन अरैतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन अने पोइ सूरतुल काफिरून कुल या अयुल काफिरून अने सूरे लहब है जेको पंहिंजे तब्बत यदा अबी लहब हाँ 3 सूरतूं आहिनि जेको इनके दुरुस्त तलफ़ुज़ अने हिफ़्ज़ मौत याद करे जो है। इन जे पुठियां सूरतों के हिफ़्ज़ करके तजवीद के साथ नमाज और नमाज के अलावा ज़बानी तिलावत कर सकें। इनमें पांखे सूरतें के याद पण करे जो मौतें सुणाए जो पण अने मानी जे साथ यानी इन जो मीनिंग जे साथ पांखे सुणाए जो बराबर समझी विया हूंदा इंशाअल्लाह। अने इन जे पुठियां सूरतुल माऊन लिखल है मरे भेणू नरे गिने अने एॾा ख़्याल न अचे पाण इरफानुल क़ुरान जेको इहा जे साम्हूं वताए ॾियां तव्हांखे ख़्याल अची वेंदो। हाँ ए रहियो इहा अल्लाह केॾा पाण ले वियासीं ए रहियो ही काजे इरफानुल क़ुरान बराबर। नीचा हलिया मथे हलिया वेंदा त सूर्य माउन अची वेंदी नरे गिनो ए हीरो काफ़िरून कौसर अने माउन बराबर। माउन के खोलिया तेरे मथे क्लिक करींदा त ये माने आके पोछा करींदो जाके प्ले करणो है सुनणो है शेयर करणो है कॉपी करनी है और करणो है सिमड़े अची वेंदो बराबर। हीरो हाँ पाण नरे गिनो तर्जुमे जे साथ जेको पोइ तर्जुमो खपंदो इंग्लिश में खपंदो उर्दू में खपंदो ॿी को ज़बान में खपंदो मरे अची पण वेंदो त पंहिंजे है जो पांखे खाली अरबी अने उर्दू पांखे ख़ासि इन मथे तवज्जो ॾिने जी है। अने इहा है जो तिलावत करे हुई सुन जा मरे अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह की पनाह मांगता हूँ मैं शैतान मरदूद के शर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान हमेशा रहम फरमाने वाला है। अरअयतल्लज़ी युकज़्ज़िबु बिद्दीन क्या आपने उस शख्स को देखा जो दीन को झुटलाता है। फ़ज़ालिकल्लज़ी यदुउल यतीम तो ये वो शख्स है जो यतीम को धक्के देता है यानी यतीमों की हाजत को रद्द करता और उन्हें हक से महरूम रखता है। वला यहुज़्ज़ु अला तआमिल मिस्कीन और मोहताजों को खाना खिलाने की तरगीब नहीं देता यानी मुआशरे से गरीबों और मोहताजों के मुआशी इस्तेसाल के खात्मे की कोशिश नहीं करता। फ़वैलुल लिलमुसल्लीन पस अफसोस और खराबी है उन नमाजियों के लिए अल्लज़ीना हुम अन सलातिहिम साहून
جو اپنی نماز کی روح سے بے خبر ہیں، یعنی انہیں محض حقوق اللہ یاد ہیں، حقوق العباد بلا بیٹھے ہیں۔ الذین هم یراؤون، وہ لوگ عبادت میں دکھلاوا کرتے ہیں کیونکہ وہ خالق کی رسمی بندگی بجا لاتے ہیں اور پسی ہوئی مخلوق سے بے پرواہی برت رہے ہیں۔ وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ، اور وہ برتنے کی معمولی سی چیز بھی مانگے نہیں دیتے۔ صدق اللہ مولانا العظیم، یہ سورہ معاون پا پڑھیا سی برابر، અને જે પુટિયા સૂરતુલ કાફિરૂન میرے کہ سورۃ الکافرون پر پانکے اہڑی تلاجی ویندی سورۃ الکافرون جے معاون جے پٹے ڈائریکٹ سورت کوثر اچیندی ان پٹے کافرون اچیندی ایکڑی چھڈے کرے نے تن میں پانکے کافرون جے اندر ونے جو آ رہی رہو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل یا ایہا الکافرون، آپ فرما دیجئے اے کافروں، لا اعبد ما تعبدون، میں ان لوگوں کی عبادت نہیں کرتا جنہیں تم پوجتے ہو، ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ تم اس کی عبادت کرتے ہو کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں، ولا انا عابد ما عبدتم، اور نہیں میں آئندہ کبھی ان کی عبادت کرنے والا ہوں جن کی تم پرستش کرتے ہو، پوجا کرتے ہو، ولا انتم عابدون ما اعبد، اور نہ تم اس کی عبادت کرنے والے ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں۔ لکم دینکم ولی دین، سو تمہارا دین تمہارے لیے اور میرا دین میرے لیے۔ صدق اللہ مولانا العظیم، برابر یہ سورۃ الکافرون سمجھی ویا ہوندا۔ ان جے پٹھیا ہے سورہ لہب، سورہ لہب کہڑی تے پانکے گوتے جی کہڑی تے سورہ لہب میں ہلیا ویا، અને ان جے نیچارا جے ہکڑی چھڈے کرے અને ॿ सूरतूं छॾे करे અને ان جے पुठियां नसर जे पुठियां हूंदी सूरह लहब बरोबर। ए अल्लाह के नी नसर અને ان جے पुठियां लहब सूरह लहब ही रे सूरह लहब। بسم اللہ الرحمن الرحیم، پر تعوذ جو نے تسمیہ جو بہن جو ترجمہ کرے گڑو یہاں پہلی صورت میں تیرا کا ریپیٹ نہ تھا کریو۔ تبت، بسم اللہ الرحمن، تبت یدا ابی لہب و تب، ابو لہب کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں اور وہ تباہ ہو جائے، اس نے ہمارے حبیب پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی ہے۔ ما اغنا عنہ مالہ وما کسب، اسے اس کی موروثی مال نے کچھ فائدہ نہ پہنچایا اور نہیں اس کی کمائی نے۔ سیصلی نارا ذات لہب، ان قریب وہ شعلوں والی آگ میں جا پڑے گا۔ وامرأتہ حمالۃ الحطب، اور اس کی خبیث عورت بھی جو کانٹے دار لکڑیوں کے بوجھ سر پر اٹھائے پھرتی ہے، اور ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تلووں کو زخمی کرنے کے لیے رات کو ان کی راہوں میں بچھا دیتی ہے۔ فی جیدہا حبل من مسد، اس کی گردن میں کھجور کی چھال
کا وہی رسہ ہوگا جس سے کانٹوں کا گٹھا باندھتی ہے. صدق اللہ مولانا العظیم. برابر ان جي پٺي ایک اور چيندا جی بیٹا نيرے کو ہن تحقیق جي ساتھ ان ہن غور فکر جي ساتھ نگراں ویں علماء ویں ان اتری عظیم تحریک وے ان جو سایو وے ہندری تے پڑھی رہا ہے الحمدللہ ای آنکے جو شرف ملیو ہے شاید مجھے خیال میں اہڑو شرف شاید کہیں کے ملیو ہوئے موجودہ دور جے اندر جی قادری صاحب ان متے وضاحت کریندا تے چھتا ہوں اگیا پڑھاں تو عملی سرگرمیاں ایکٹیویٹیز کرو ہے طلباء کی قرات کی درستگی کے لیے ان کو کسی معروف قاری کی آواز میں تلاوت سنائیں یعنی سمجھو تھا نیٹ جے اندر پانکے ہی جو کام کے بتايو سن ان میں ہی پنجے معروف جو کو قاری ہوئے ان جے اندر ہی سنی سکدا ہے ترجمے ساتھ ہوندو ترجمو تسلیم صابری جو ہوندو ایکڑو ترجمو ان ان جے علاوہ پانجے قاری ہوندا الگ الگ آواز جے اندر پر جائیں اور قرآن مجید ترجمہ کے ساتھ اپنے من پسند قاری صورتوں اور آیات کا انتخاب کر کے براہ راست سنیں سمجھا. ہاں پہنچو تو مقابلہ حسن قرات کرایا جائے اور بہترین قرات کرنے والے کی حوصلہ افزائی کی جائے. جی قادری صاحب ان میں پڑھنے کو پانچ حوصلہ افزائی پا نعتیں وغیرہ جی کرائی تا قرات جے بارے میں حوصلہ افزائی کرائے جی ایڈا تو پانکے تلقین ہے انشاءاللہ تعالی ان متھے وضاحت کری جا. پہلی گال جو کو چیو سے پڑھے متھے موجودہ دور جے حساب ہے انے قرات جی جو کو پانچ حوصلہ افزائی ان لا کرے جی ان جے پٹیا پا بیجو پنو تھا. ہاں جزو جی میں ترجمے کے ساتھ ہے حاصلات تعلیم. اس سبق کو پڑھنے کے بعد طلباء و طالبات اس قابل ہو جائیں کہ وہ سورۃ الکوثر کا ترجمہ یاد کر سکیں. ان جے اندر کو چیندا سورۃ الکوثر ہے جو کو ان جو پانکے ترجمو پر یاد کرے جو ہے ہاں پا تاؤس جو ترجمو سنی گڑا سی ہاں پوئے بسم اللہ شریف ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر. بے شک ہم نے آپ کو ہر خیر و فضیلت میں بے انتہا کثرت بخشی. فصلی لربک وانحر. بس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں اور قربانی دیا کریں. ان شانئک هو الابتر. بے شک آپ کا دشمن ہی بے نسل اور بے نام و نشان ہوگا. انجے پٹھیا پر یہ وضاحت کریے تھا عملی سرگرمیاں طلباء جی قرات کی درستگی کے لیے ان کو کسی معروف قاری کی آواز میں تلاوت سنائے انے پانجے ان نیٹ متے پان کے ونی جو ہے قرآن مجید جو ترجمہ سنے جو برابر قاری صورتوں اور آیات کا انتخاب کر کے براہ راست سنیں. اس کے ساتھ ساتھ ترجمہ عرفان القرآن از شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طارق قادری صاحب اور ترجمہ کنز الایمان اور ضیاء القرآن سے بھی استفادہ کیا جا سکتا ہے. پر ان جو پٹھیا اگیا لے اچو جزو جو کو اللہ کے نکی دے دال ہے دال یہاں تھی اگیا اور ودارے تعلق دال جے اندر کرائیں تا درود شریف من میں پڑھو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. جی ماشاء اللہ. اور بہتر